बात से बात प्रोग्राम में आपका मेज़बान सलीम सातियानी पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर देखने वाले वो तमाम नाज़रीन जो इस वक्त हमारे इस प्रोग्राम को देख रहे हैं उन्हें खुश आमदीद कहता है। नाज़रीन, आज हम गुफ्तगू करेंगे मौजूदा सियासी मंजरनामे पे और महर कराची के इलेक्शन कालदम करार देने का मुतालबा, बजट, महंगाई और असम्बली तहरीर। मेरे साथ तशरीफ़ फरमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के राना गुलजार ताज साहब। इन्हें आज के इस प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। मेरे दूसरे मेहमान तज़किया निगार ज़फ़र खान साहब, इन्हें भी आज के इस प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। राना साहब, आपकी तरफ आता हूँ कि जिस तरीके से आप देख रहे हैं जो सियासी मंजरनामा है, क्या आप देख रहे हैं कि असम्बलियाँ तहलील होती हुई नज़र आ रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया सलीम भाई आपका, आपके टीवी का। देखिए, असम्बलियाँ तहलील क्यों होंगी जब असम्बलियों का वक्त अगस्त में इंशाल्लाह पूरा हो रहा है और बिल्कुल वक्त पर इलेक्शन होने चाहिए। असम्बलियाँ तहलील तो तब होंगी कि जब कोई ऐसा माहौल हो, ऐसा कोई माहौल नहीं है और चारों सूबों में इलेक्शन एक साथ होंगे और इंशाल्लाह वक्त पर इलेक्शन होने चाहिए। असम्बली तहलील होने का तो कोई ऐसा वो नहीं है। आपको नहीं लग रहा कि इस तरीके से जो अभी सुनेरियो दिख रहा है, जो नज़र आ रहा है कि भाई कुछ इस तरह की सेटअप भी चल रहा है, कुछ इस तरह की बातें भी आ रही हैं, तो उस पर नज़र नहीं आ रहा आपको कुछ इस तरह? किस तरह की बात है, मकसद आप कि सब यही कह रहे हैं कि बस अब जो एक सिस्टम के अंदर आने लगा है, सारी चीज़ें आने लगी है, अगस्त भी करीब आता जा रहा है, तो उससे पहले ही कुछ इस तरह के। देखिए जी, बात ये है कि अगस्त बिल्कुल करीब आ रहा है। अगस्त में जब 5 साल असम्बली के पूरे होंगे तो ऑटोमेटिकली असम्बलियाँ जो हैं वो केयरटेकर गवर्नमेंट आ जाएगी और इलेक्शन कमीशन इस पर काम कर रहे हैं और इलेक्शन कमीशन ने तमाम पाकिस्तान के जो उनके ज़िलाई इलेक्शन कमीशन हैं उनको सूबाई डिवीज़न जितने भी इलेक्शन कमीशन है सबकी वो मीटिंग बुला रहे हैं, मीटिंग कर रहे हैं और उनसे वो बाकायदा आरा ले रहे हैं। और 13 जुलाई उन्होंने लास्ट इसका रखा है मरदमशुमारी का, ये खाना शुमारी जो हो रही है 13 जुलाई तक इसको मुकम्मल कर लिया जाए ताकि फिर उसके बाद जो है फर्दर प्रोसेस शुरू किया जाए। तो जाहिर है इलेक्शन कमीशन वक्त पर इलेक्शन कराएगा और वो अपना काम कर रहा है। आप क्या चाहते हैं कि, बल्कि आप क्या चाहते हैं, या मैं यही कहूँगा कि पूरे मुल्क में एक दिन इलेक्शन या 2 दिन इलेक्शन? बिल्कुल डेफिनेटली एक दिन जिस तरीके से अभी जो माहौल बन रहा है पंजाब इलेक्शन और इस तरह की जो सिनेरियो आ रहे हैं सारे। देखिए जी, बात ये है कि मैं ये एक बात ही कहूँगा, बहुत इस पे बातें हो चुकी हैं, ये एक सोची समझी साजिश थी और पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने की कोशिश की गई। एक नामनिहाद शख्स जो पाकिस्तान मदीना की रियासत की बात तो करते थे लेकिन उन्होंने कभी भी रियासत की तरक्की की बात नहीं की और उन्होंने हमेशा रियासत को डिस्टेबलाइज होने की काम किए हैं। और उन्होंने जब, क्योंकि वो इख्तिदार में थे तो उनसे बार बार मुतालबा किया जा रहा था कि आप इलेक्शन का ऐलान करें, आप असम्बलियाँ डिसॉल्व कर दें और इलेक्शन का ऐलान कर दें, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया क्योंकि 4 अप्रैल 2022 में जब उनके खिलाफ 10 अप्रैल को नो कॉन्फिडेंस आया तो आईनी तरीके से तो उस पर भी उन्होंने जो है ना पार्लियामेंट की बालादस्ती को चैलेंज किया और पार्लियामेंट की बात को नहीं माना। बिलाखिर अदालत गए, अदालत ने उसको ऑन किया वो चीज़ें और फिर उसके बाद वो बाहर निकल गए, फिर वो घर नहीं गए और वो रोड पर रहे। कहे अच्छा, अगस्त क्या समझते हैं कि अगस्त या तो फिर और भी मजीद आगे? मैं ये समझता हूँ कि आगे नहीं लेके जाना चाहिए, एक्सटेंशन नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। इलेक्शन मुकर्रर वक्त पर होने चाहिए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ये अटल मौक़िफ़ है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपनी तैयारियाँ मुकम्मल की हुई है और इंशाल्लाह पूरे मुल्क से इलेक्शन लड़ेंगे और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अल्लाह ने चाहा भारी अक्सर से कामयाब होगी और बिलावल भुट्टो जरदारी वज़ीर आज़म पाकिस्तान बनेंगे। इसके ऊपर तो गुफ्तगू करते हैं। आपकी तरफ आता हूँ ज़फ़र खान साहब, क्या कहेंगे? ये तो कह रहे हैं कि कोई मसला ही नहीं है, बिल्कुल सिस्टम में चल रहा है सारी चीज़ें। देखें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, देखें इस वक्त सूरत हाल ये है कि मुल्क के अंदर माशी लिहाज से, सियासी लिहाज से, आइनी लिहाज से बहरहाल एक बहरान मौजूद है और यानी जो पीडीएम की जो हुकूमत है वो भी जो है वो आवाम को कोई रिलीफ देने में कतई नाकाम हुई है और जो बजट था उसके अंदर भी उन्होंने सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में तो इजाफा किया लेकिन जो आम आवाम को महंगाई के बोझ तले जो दबे हुए हैं, जो खुदकशियों पर मजबूर हैं, जो आप देखें जो इतना बड़ा जो अभी यूनान में कश्ती का जो हादसा हुआ है कि नौजवान जो है वो मुल्क से मायूस हैं, अपने मुस्तकबिल से मायूस हैं,
اور وہ یہاں سے جو ہے وہ ہر قیمت پر اپنی جانوں پر کھیل کر جو ہے وہ اس ملک کو چھوڑ دیں اور اپنے سنہرے خوابوں کے پیچھے یورپ جانے کے لیے وہ اس طرح کے اقدامات کر رہے ہیں، اور اس کا فائدہ جو ہے انسانی اسمگلر ہوں یا جو بھی کوئی اس طرح کے لوگ ہوں وہ اس کا فائدہ بھی اٹھا رہے ہیں، لاکھوں روپے لے کر ان کو غیر قانونی طریقے سے جو ہے وہ سمندر کے اندر جو ہے وہ ڈبو بھی دیتے ہیں، اور اس طرح سے ان کو جو ہے وہ یہ تو سسٹم چل ہی رہا ہے، بہت پہلے سے ہی چل رہا ہے، مطلب ان کا یہ ایسی حکومت کے حوالے سے تو کوئی بات نہیں۔ بالکل یہ بات صحیح ہے، لیکن پاکستان کے اندر جو یہ بحران ہے یعنی معاشی بحران یہ بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ دیکھیے IMF جو ہے اس کے کہنے پر ہم نے سارے اقدامات موجودہ حکومت نے کیے، سارے جتن کیے، لیکن آج تک IMF نے ان کو جو ہے وہ جو 1.5 ارب ڈالر کی جو رقم ہے وہ بھی اب تک نہیں دی۔ کل بھی جو ہے وہ اسحاق ڈار صاحب جو ہے وہ اس سے امریکی سفیر سے جو ہے ڈونلڈ بلوم سے جو ملاقات کی، پرائم منسٹر نے کی ہے، اسحاق ڈار صاحب نے کی۔ مطلب کہ سیٹسفائی نہیں ہے ان سے، کیا مطلب؟ بلا شبہ اصل میں بات یہ ہے کہ وہ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت پاکستان میں سیاسی انسٹیبلٹی موجود ہے، اور وہ جو بھی حکومت ہے وہ اپنا کردار ادا نہیں کر پا رہی۔ ماضی کی جو حکومت تھی اس نے کوئی یہاں دودھ اور شہد کی نہریں نہیں بہائی، انہوں نے بھی جو ہے وہ بڑے صفبات دکھائے، لیکن اس کے بعد عوام کو انہوں نے بھی مایوس کیا تھا۔ اور یہ حکومت بھی آپ دیکھیں کہ 1 سال کے عرصے کے اندر انہوں نے 15,000 ارب روپے کا جو ہے وہ قرضہ لیا ہے، یعنی جو اگر اس کو کیلکولیشن کر کے نکالے تو 32 ارب روپے ڈیلی کے حساب سے جو ہے وہ بنتا ہے۔ تو اتنے قرضے لیے گئے ہیں، یہ سارے سب کچھ کیا گیا ہے، لیکن عوام کو چاہے وہ روس سے پیٹرول منگوا لیں یا کوئی اور کر لیں، گندم کہیں سے منگوا لیں، لیکن عوام کو کسی قسم کا کوئی ریلیف نہیں ملا۔ اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ اگست کے اندر جو ہے وہ جو مدت پوری ہو رہی ہے تو لازمی سی بات ہے کہ نئے الیکشن کے لیے کیئر ٹیکر حکومت بنے گی۔ ایک ہی دن الیکشن ہونا چاہیے پورے ملک کے اندر، چاروں صوبوں کے اندر ایک ہی وقت پر الیکشن ہونا چاہیے، اور جو ہے وہ الیکشن کے اندر کوئی طول بھی جو ہے وہ کسی بھی بہانے سے جو ہے وہ نہیں دیا جانا چاہیے۔ آپ کو لگ رہا ہے کہ طول ہوگا یا نہیں ہوگا؟ جس طریقے سے ہم باتیں سن رہے ہیں، کچھ نون لیگ والے کہہ رہے ہیں کہ تھوڑا سا اور آگے جانا چاہیے، جبکہ پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے وقت پہ ہونا چاہیے، کیا لگ رہا ہے آپ کو؟ کیا اصل میں یہ بھی اگر آپ مجھ سے اس حوالے سے جو ہے سوال آپ نے کیا ہے تو میں آپ کو بتاؤں کہ یہ چاہتے تو ہیں کہ تھوڑا سا جو ہے وہ طول کھینچے، اور یہ بھی جو ہے وہ PDM کی جو دونوں بڑی جماعتیں ان کے درمیان یہ ایک جو ہے وہ پیپلز پارٹی تھوڑا سیاسی پارٹی ہے تو وہ اپنے آپ کو جو ہے نا وہ اس سے آپ کو لگ نہیں رہا کہ پیپلز پارٹی کی تھوڑی پوزیشن اچھی ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے تو اس وجہ سے وہ کہہ رہے کہ فوری الیکشن ہو؟ نہیں، کیا اچھی ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے؟ رضا ربانی صاحب نے سینٹ کے حوالے سے جو وہاں پر جو یعنی جو انہوں نے مراد کا جو بل پیش کیا، جو قرارداد پیش کی ہے، اس کی وجہ سے تو میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے سارے سیاسی اور جمہوری لوگوں کی جو ہے وہ ناک کٹوا دی انہوں نے، یعنی غریب عوام کو۔ وہ رضا ربانی صاحب جن کا ہم جیسے لوگ سارے لوگ بڑا احترام تھا اور بڑا اس حوالے سے ان کو ہم ایک اچھا پولیٹیشین سمجھتے تھے، لیکن انہوں نے آخر وقت کے اندر آ کر اس طرح کی چیز پیش کر کے عوام کے اندر ایک ریئیکشن کریٹ کیا ہے۔ ہمیں کوئی ریلیف دینے کے بجائے یہ تو اپنے ریلیف آج جو سوشل میڈیا پہ جو چیز چل رہی ہے تو یہ کر رہے ہیں کہ جی مرنے کے بعد کی بھی مراد اس کے اندر جو ہے ان کی شامل کر دیجئے کہ صاحب وہ مقبرہ بننا چاہیے اور جو ہے وہ یہ ہونا چاہیے، اور عوام کے لیے کوئی مراد نہیں ہے۔ رانا صاحب کیا کہیں گے، یہ کیا بتا رہے ہیں؟ دیکھیں جی بات یہ ہے کہ یہ تو ہر آدمی کے اپنے ریزرویشن ہوتے ہیں، اور اسمبلی میں یا سینٹ میں جو بھی لوگ پیش کرتے ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ بالکل آپ اصل بات ہے غریب کی، کہ غریب بھوک سے مر رہا ہے، مہنگائی بہت عروج پر ہے اور بے روزگاری بہت زیادہ ہے، تو بے روزگاری کا خاتمہ جو ہے اشد ضرورت ہے۔ مہنگائی سے جو طوفان ہے
उस महंगाई के लिए कम करने का, उसको कंट्रोल करने का आपकी प्राइस कंट्रोल कमेटियों का काम है। ये हुकूमत वक्त का काम है कि वो इसको ऑनेस्टली तरीके से इस पर तवज्जो दे और प्राइस कंट्रोल कमेटी को एक्टिव करे, फहाल करे। और बेरोजगारी का खात्मा इसी सूरत में हो सकता है कि रोजगार के नए जराए तलाश किए जाएं। और जिस तरह सर आप कह रहे हैं ये सारी हुकूमत का काम है, लेकिन आप देखेंगे कि अगर लिस्टों का देखेंगे तो 3-3 साल पुरानी लिस्टों का अभी तक सही तरीके से सेट नहीं देखिए जी, बात ये है कि मैं इसमें मौजूदा हुकूमत हो या इससे पीछे या उससे पहले, ये पूरा निज़ाम जो है फरसूदा और गला सड़ा हुआ निज़ाम है। इस निज़ाम से हमें छुटकारा हासिल करना चाहिए। पीपुल्स पार्टी की गवर्नमेंट हो, नून लीग की गवर्नमेंट हो या किसी और की हो, इनको चाहिए कि इसमें इस्लाहात पैदा करें, तब्दीली लाएं और अकाउंटेबिलिटी लेकर आए। सर ला तो सकते थे, 18वीं तरमीम उनके पास थी 18 साल से, 15 साल से इसके अंदर। मैंने आपसे कहा ना कि इसमें बड़े तहफ़्फ़ुज़ात होते हैं। मिसाल के तौर पे अगर पीपुल्स पार्टी कर रही है तो आगे से मुश्किलात, जब वो एक दूसरे की लड़ाई से हमें फुर्सत होगी तो कुछ होगा ना। पूरे सूबे के अंदर अगर पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी तो ये तो सारे प्राइस लिस्ट वगैरह ये तो सारे इनके कंट्रोल में थे, हर चीज इसको कवर कर सकते थे। मैंने आपसे यही बात की है कि प्राइस कंट्रोल कमेटी की बात कर रहे हैं, ये हुकूमत वक्त की नाकामी है, इसको उसको एक्टिव करना होगा। अगर ऐसा नहीं करेंगे तो मुश्किलात खड़ी हो जाएंगी, अवाम की परेशानी को कम नहीं कर सकेंगे, क्योंकि ये हुकूमत वक्त की जिम्मेदारी है कि वो प्राइस कंट्रोल कमेटी को सख्त एक्शन ले और उनके ऊपर भी चेक एंड बैलेंस का निज़ाम कायम करे। और जहां जहां भी जो मुश्किलात अवाम को हैं, ये हुकूमत वक्त का काम है। मैं फिर आपसे गुजारिश ये कर रहा हूं कि कल जब हम इमरान खान के खिलाफ रोडों पर थे तो हमारा मौक़िफ़ यही था कि जी महंगाई बहुत ज्यादा है, बेरोजगारी का खात्मा होना चाहिए, बेरोजगारी बहुत ज्यादा है। लेकिन ये जनवरी में जो मुआहदे खान साहब करके चले गए IMF से, उनको पासदारी करना बेहद जरूरी था। जिस तरह से अभी जफर साहब ने कहा कि जी IMF पैसे नहीं दे रहा, मेरी जाती राय है कि हमें IMF से पैसे नहीं लेने चाहिए, IMF से हमें खैरबाद कहना चाहिए। जो उसके पैसे हैं उनसे हमें शराइत तय करनी चाहिए कि भाई हम आपको थोड़े थोड़े आपके पैसे दे देंगे। हमारे मुल्क में वसाइल मौजूद हैं, हमारे ये जो हम क्यों भागे पीछे पीछे पीछे। देखिए मैं गुजारिश कर रहा हूं ना, जिस तरह से आप देखिए हमारे सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहें, कितनी बड़ी बड़ी तनख्वाहें हैं, कितनी सारी गाड़ियां वो इस्तेमाल करते हैं, पेट्रोल फ्री इस्तेमाल करते हैं, पीने का पानी फ्री इस्तेमाल करते हैं, बिजली फ्री इस्तेमाल करते हैं, गैस फ्री इस्तेमाल करते हैं, और तनख्वाहें भी उनकी हैसियत से ज्यादा है। तो मैं ये समझता हूं इसको कटौती करनी चाहिए, क्योंकि देखिए 2 ग्रेड से 1 ग्रेड से लेके 16 ग्रेड तक का आदमी जो है वो पानी भी खरीद के पी रहा है, वो पेट्रोल भी खरीद रहा है, वो गैस भी खरीद रहा है, वो तमाम चीजें खरीद रहा है। तो देखिए ये उसके ऊपर जुल्म है और उससे बड़े सारी मरात ले रहे हैं। तो हम अगर IMF से पैसे ले रहे हैं तो क्या वो मुलाजमीन के लिए ले रहे हैं, इनकी ऐशो इशरत के लिए ले रहे हैं? तो मैं ये समझता हूं हमें नहीं लेना चाहिए, हमें इनकी तनख्वाहों को कम करना चाहिए, जिनकी बहुत बड़ी बड़ी तनख्वाहें हैं उसमें टैक्स लागू होना चाहिए, तनख्वाहों को कम करें। महंगाई को कंट्रोल हम किस तरह कर सकते हैं, जो हम बाहर जो चीजें हम लोगों को देते हैं हमें उनको रोकना चाहिए, अपने मुल्क में सेल करनी चाहिए। मैं ये समझता हूं कि हमें अपने पेट के ऊपर पत्थर बांधना होगा। मेरे घर में अगर 4 गाड़ी है तो मुझे 1 गाड़ी रखनी चाहिए, मुझे 4 नहीं रखनी चाहिए। मेरे घर में अगर 4 ऐसी हैं तो मैं 2 लगाऊं, 2 ना रखूं। तो ये चीजें हमें करनी होंगी। जब तक हम नहीं करेंगे, देखिए जी हम सब, मैंने तो गुजारिश की, स्टार्ट कौन लेगा? देखिए आपकी तो हुकूमत है, अगर इस हवाले से पीपल्स पार्टी की अगर आप नुमाइंदगी कर रहे हैं तो यही पहले आगे आकर ये सारी चीजें करें। माशाल्लाह देखिए जी मैंने तो गुजारिश की कि मैं अपने से शुरू, पहले मैं, मुझे के दूसरे, ये मैं तो अब पार्टी की बात आती है तो मैं तो अपनी पार्टी के चेयरमैन से भी कहता हूं कि चेयरमैन साहब अपने ऑफिस के अखराजात भी कम कीजिए, और किसी को भी पानी से तवाज़ा होगी, कोई खाना नहीं होगा, कोई चाय नहीं होगी, आप पानी लाएं, अपना पिए और जाएं। मीटिंग के अंदर भी मैं तो अपने चेयरमैन साहब से भी कहता हूं कि चेयरमैन साहब मेहरबानी कीजिए, क्योंकि आप मुस्तकबिल हैं इस पाकिस्तान का, कौम आपकी तरफ देख रही है। आप ऐसी इस्लाहात पैदा करें, आप ऐसा एक निजाम पैदा करें कि जो कौम याद रखे, जो दुनिया याद रखे कि शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो का नवासा, शहीद बेनजीर का बेटा, उसने एक ऐसा निजाम नाफिज किया पाकिस्तान के अंदर, मैं समझता हूं कि दुनिया भूल जाएगी वाकई पाकिस्तान से
वेट एंड सी कर रहे हैं कि जब वजीर आजम बनेंगे जब होगा। देखिए सबसे पहले तो लीडर तो बन गए, चेयरमैन तो बन गए, देखिए, चेयरमैन अपने सब पॉलिसी जब कह रहे हैं, अब कराची का जैसे आपका सिस्टम पूरा के पूरा आपके हाथ में आ रहा है, तो यहाँ से स्टार्ट लेंगे अब जो आगाज इस तरीके से होगा। चेयरमैन साहब ने अभी गुज़िश्ता दिनों जब ये तमाम निज़ाम मुकम्मल हुआ तो एक मीटिंग की तमाम टाउन चेयरमैनों से और मेयर कराची डिस्ट्रिक्ट में तमाम डिस्ट्रिक्ट्स के और तमाम मतलब जो मुंतखब नुमाइंदे थे उनसे मीटिंग की। चेयरमैन साहब ने क्लियर उनको इंस्ट्रक्शन दी है कि कोई कंप्रोमाइज नहीं होगा। किसी भी चीज पर अगर कोई ये सोचता है कि जी मैं अपने इख्तियार का गलत इस्तेमाल करूं तो वो भूल जाए। ये चेयरमैन साहब का मौक़िफ़ है कि जी किसी के साथ भी कोई रियायत नहीं होगी, मैं मॉनिटरिंग खुद करूंगा। ये चेयरमैन साहब का कॉल है, मीडिया पे चेक करेंगे, काउंटर चेक कैसे होगा, किस तरीके से सिस्टम देखिए जी बनाया जाएगा। अभी तो बात ये है कि इन्होंने हल्फ उठाया है, ऑफिस में बैठना शुरू हुआ है। इंशाअल्लाह आपको चंद ही दिन में ये सारी अकाउंटेबिलिटी और सारी चीजें समझ आ जाएंगी। जो काम भी इलाके में कराची शहर के अंदर और सिंध में भी जहां जहां काम आपको खुद नजर आ जाएगा कि लोकल गवर्नमेंट का। लेकिन अभी जमात देखिए मैं इस हवाले से ये बात कहना चाहता हूँ कि देखिए अभी महंगाई, बेरोजगारी और हुकूमती कारकर्दगी के हवाले से हम बात कर रहे थे, तो आप ये देखें कि इन सारे लोगों ने अपने केसेस तो सब खत्म करा लिए, इन्होंने नैब के तो पर काट दिए, लेकिन जहां गरीब की यानी रोजगार देने का मामला आता है वो कादिर मंदोखेल था, बहुत अच्छे बड़े सिंसियर जो है वो पॉलिटिशियन हैं और एडुकेट हैं, लेकिन उनकी सरबराही में कमेटी बनी हुई थी। उसके अंदर ये था कि जो भी इदारों से निकाले गए, चाहे वो स्टील मिल के हो, चाहे PIA के या दीगर इदारों के, उस पर जो है वो यानी ये रिव्यू कमेटी बनी हुई है, लेकिन आज तक ये किसी को भी बहाल नहीं कर सके। गरीब को रिलीफ के हवाले से कोई चीज जो है वो उस पर इम्प्लीमेंट नहीं हो पा रहा होता, और वहां के हालात जो है वो जू के तू है। अपने मामला जो है वो बहरहाल उसके लिए सारी कानून साजी हो जाती है, सारे फैसले हो जाते हैं, सारा अमल दरामद हो जाता है। अब इसी तरीके से आप बल्दियात के ऊपर अभी बात जैसे बल्दियात की तरफ जी तो मैं इसी पर बात करना चाह रहा था कि देखिए इस वक्त जो कराची शहर का जो यानी बल्दियाती जो मामला है, जो सिटी का जो मामला है, वो एक मुतनाज़ा बना हुआ है और खासा बहस मुबाहिसा और इसके ऊपर डिबेट चल रही है। और मैं तो इस पर ये कहना चाहता हूँ, अच्छा ये पीएस पार्टी के नुमाइंदे मौजूद हैं कि कराची के लोगों के अंदर इस बल्दिया के इस फैसले के नतीजे में जो है एहसास महरूमी मजीद बढ़ा है और इसको समझना चाहिए। और ख़ास तौर से जो यहाँ के जो उर्दू स्पीकिंग आबादी है उसके अंदर बहुत ज़्यादा बढ़ा है, और वो ये समझते हैं कि यहाँ पर हमारी हक तलफी की गई। जो हाफिज नईम रहमान साहब हैं या जमात इस्लामी वाले हैं, उन्होंने 4.5 लाख वोट लिए, पीपल्स पार्टी ने 3 लाख वोट लिए। 3 लाख वाला जो है वो यहाँ पर मेयर और डिप्टी मेयर लेके बैठ गया, और जो 4 और 4.5 लाख वाला है वो इससे महरूम हो गया। तो इसके हवाले से पीपल्स पार्टी एक बड़ी पार्टी है, बड़े सियासी लोग हैं, मंजे हुए लोग हैं। अगर वो इस मामले में बड़ेपन का मुजाहरा करते, वफाक भी आपके पास है, सूबा भी आपके पास है, वसाइल भी आपके पास है, इख्तियारात भी आपके पास है, अगर यहाँ आप इस हवाले से जो है कि उनकी शिकायत थी उस पर अदाला करते, कोई कमेटी बनाते, कोई बैठते और इसका कोई सोल्यूशन निकालते, तो मैं समझता हूं कि इससे बड़ी वादा होती पूरे मुल्क के अंदर। वो तो कह रहे थे ना कि भाई अगर आप डिप्टी ले लो, हम मेयरशिप ले लेते हैं, वो तो कहते हैं मिलके काम करने के लिए तैयार। नहीं, बात सिर्फ वो यही हो रही है ना कि देखें उनके जो भी तहफ़्फ़ुज़ात थे उसके ऊपर आप एक कमेटी बनाते, बैठते, बातचीत होती, उसमें कोई हल निकलता, जहां उनका भी इत्तफाक होता, आपका भी इत्तफाक होता, मिलजुल के कोई चीज तो करते ना। लेकिन यानी ऐसा महसूस हुआ कि जैसे बस वो एक तरह से जो महसूस किया जा रहा है अवाम का, मैं अवाम का तासुर बैठने के लिए तैयार नहीं हो रहे थे ना, बस हम जीते हुए आ रहे हैं, हम सब चीजें। बिलाशुबा हाफिज साहब ने कंपेन तो बहुत अच्छी चलाई और उसका रिजल्ट भी उनको मिला, और इस बल्दियाती इलेक्शन का सबसे ज्यादा फायदा भी जो है वो हाफिज नईम साहब की शख्सियत को और जमात इस्लामी को हुआ। लेकिन बाद में जो उन्होंने इमरान खान से जो शिकन किया उसकी वजह से ऐसा महसूस हुआ कि पूरा गेम जो है वो पलट गया। PTI के जो अरकान है, आधे अरकान ने तो वोट दिया, आधे अरकान ने नहीं दिया। उस पर पीपल्स पार्टी ने अच्छा कार्ड खेला, 3 टाउन के ऊपर बार्गेनिंग करके जो है वो उन्होंने जो है वो शाह फैसल टाउन और जो है वो सदर टाउन और 3 टाउन जो है वो पीपल्स पार्टी ने
ان کے حوالے کر دیے پی ٹی آئی کے، جس کے نتیجے میں ان کے لوگ جو ہے وہ یعنی ٹھیک ہے ظفر صاحب، میں آپ سے گفتگو کرتا ہوں، مجھے اشارہ بریک کا ہو رہا. ناظرین یہ لیں گے بریک اس یقین کے ساتھ کہ آپ ہوں گے ہمارے ساتھ، ہم تو ہیں ہی آپ کے ساتھ. ملتے ہیں چند لمحوں کے بعد. خوش آمدید ناظرین، آپ دیکھ رہے پروگرام بات سے بات، اور ہمیں بریک کے بعد جوائن کیا تجزیہ نگار ہے سوشل ورکر میرین رضوان صاحبہ. انہیں آج کی اس پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ لوگوں کا بھی بہت بہت شکریہ مجھے انوائٹ کرنے کے لیے وینس چینل کا، آپ سب مہمانوں کا، آپ کا، سلیم صاحب کا بہت شکریہ. اچھا میرین صاحبہ، ہماری بات ہو رہی تھی رانا گلزار صاحب سے جو پاکستان پیپلز پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں، اور ہم جو ان سے اصل میں تحریل کے حوالے سے پی ڈی ایم کے حوالے سے بات کریں تو اس کے بعد اب ہم اس وقت کراچی کے اس سے میئرشپ کے الیکشن کی طرف موو کیا کہ جس طرح جماعت اسلامی کل احتجاج کرنے جا رہی ہے اور وہ اس سے ایکسیپٹ نہیں کری، وہ کالعدم قرار دے رہی. تو کیا سمجھتے ہیں کہ جو یہ الیکشن ہوا اس کے اندر جو یہ سسٹم بنا وہ صحیح ہے؟ جو میئرشپ کے حوالے سے کیا کہیں گے ہم؟ دیکھیں یہ تو ہر دفعہ پاکستان میں ایک یہ کہہ لیں کہ سیاست میں چلتا رہتا ہے کہ جو بھی پارٹی آگے نہ آئے یا ووٹ نہ اپنے پورے کر سکے تو وہ دھاندلی کا الزام لگا دیتی ہے. اب وہ الزام ہوتا ہے یا حقیقت ہوتی ہے یہ تو اللہ بہتر جانتا ہے، کیونکہ دیکھیں میجورٹی پیپلز پارٹی ہی سندھ میں اکثریت رکھتی ہے. یہ اس بات سے کوئی بھی میرے خیال سے کوئی بھی اس چیز سے نہیں میرے ساتھ وہ کرے گا اختلاف. لیکن بات یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کافی عرصے سے اب یہ میئرشپ آپ دیکھ لیں کہ ان کے پاس آ گئی ہے، اور وہ جو احتجاج ہے لیکن اس کے باوجود بھی اگر یہ اپنی میئرشپ سنبھالتے ہیں، عہدہ سنبھالتے ہیں، تو ان کے پاس کافی اختیارات ہیں. کیونکہ پہلے تو یہ کہتے تھے بلدیاتی نظام ہمارے پاس نہیں ہے، میئرشپ ہمارے پاس نہیں ہے، لیکن اب ٹوٹل کنٹرول ان لوگوں کے پاس ہے. تو اب ان کی جو کارکردگی ہے وہ بہت زیادہ ان لوگوں کو چاہیے کہ شو کریں. عوام ان کو بہت زیادہ پسند بھی کرتی ہے. سندھ میں ایسی بات نہیں ہے کہ سندھ کی عوام ان کو اکثریت زیادہ تر ووٹ کرتی ہے. لیکن کام دیکھیں کراچی میں آپ خود دیکھ رہے ہیں کس طرح سے ہو رہا ہے. سڑکیں خود ہی پڑی ہوئی ہیں، کتنا معاشی بحران ہے. یہ لوگ کہتے تھے کہ ہمارے پاس بجٹ کا تو آپ مسئلہ کیا ہے. سمجھتے کہ اس وقت اگر پیپلز پارٹی کے ہاتھ میں یہ تمام چیزیں آ جاتی ہے تو کام اچھے طریقے سے ہونا شروع ہوگا، یا جماعت اسلامی آتی ہے تو کام اور اچھا ہوتا ہے؟ کیسے کس طرح دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیں جو کام اچھا کرے گا نا تو عوام اس کی تعریف کرے گی. اگر جماعت اسلامی کو ووٹ زیادہ نہیں ملے اور اس وقت میئر ووٹ منتخب زیادہ ہو ملے، چکے یہ تو کہہ رہے کہ 4.5 لاکھ ووٹ جماعت اسلامی کو ملے اور 3 لاکھ ووٹ جو ہے وہ پیپلز پارٹی کو ملے. لیکن ابھی جو ان لوگوں نے دوبارہ سے وہ جو حلقہ بندیاں تھیں نا وہ اس طرح سے تھی کہ اس کے نتیجے میں ان کی جو ہے وہ سیٹیں تو زیادہ بڑھ گئیں، ووٹ کم ملے لیکن سیٹیں ان کی زیادہ ہو گئیں. اور حلقہ بندیاں جو ہے وہ اس طرح سے تھی کہ ان کو ووٹ زیادہ ملنے کے باوجود جو ہے ان کی سیٹیں کم ہو گئیں. لیکن اب اس چیز کو مان لینا چاہیے جماعت اسلامی کو، کیونکہ دیکھیں اب اس چیز پر آپ جتنا بھی احتجاج کریں جماعت اسلامی، یہ تو اس وقت وہ بات ہو گئی نہ کام کرنے دیں گے. اگر ہمیں کام نہیں کرنے دیں گے تو ہم کام نہیں کرنے دیں گے. وہ تو کہہ رہے 30 یہ سیٹوں کا ملک جس ابھی برائے پر آ گیا ہے اس وقت ہم سب جانتے ہیں ہمارا کتنا معاشی بحران چل رہا ہے. تو کوئی نہ کوئی دیکھیں ہر پارٹی اگر اس طرح احتجاج کرے گی 30 سے 31 سیٹوں کا تھوڑا سا ازالہ تو ہو جائے، پتہ تو چلے کیا منظر نامہ ہے. ابھی تک کوئی بھی پکچر سامنے نہیں آ رہی. یہ آنیسٹی اس وقت پیپلز پارٹی کو شو کرنی چاہیے تھی لیکن انہوں نے نہیں کی ہے. یہ تو سب جانتے ہیں. کیوں رانا صاحب یہ ساری چیزوں کے اوپر کیا ہے؟ ظفر صاحب کی بات کا ایک جواب دے دوں کہ سن 2002 میں جب الیکشن ہوئے تو پاکستان پیپلز پارٹی کو 90 لاکھ ووٹ ملے پاکستان کے اندر، اور جو مخالف تھے ان کو 60 لاکھ ووٹ ملے، اور اقتدار دوسرے لوگوں کا آیا. اور 90 لاکھ جس نے ووٹ لیے وہ اپوزیشن میں جا کے بیٹھ گئے. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ جب میئر کا الیکشن ہوا تو اس کے اندر پیپلز پارٹی کو 173 ووٹ ملے اور 160 حافظ صاحب کو ملے. بیسیکلی حافظ صاحب کے جو اپنے جماعت اسلامی کے ووٹ تھے وہ 130 تھے اور پیپلز پارٹی کے 155 تھے. 13 ووٹ جو ہمارے 13 اور 6 مطلب 8-10 ووٹ جو ہے وہ ہمارے اتحادیوں کے تھے. تو پی ٹی آئی نے تو ہمیں کوئی ووٹ نہیں دیا، نہ پی ٹی آئی کے لوگ ہمارے اتحادی تھے، تو ہمارے تو اپنے ووٹ تھے. تو جماعت اسلامی کو کس نے منع کیا تھا
کہ ان کے لوگ ہیں وہ پورے ووٹ ان کو پڑھتے ہیں, 30-32 ووٹ کا کیا ان سے مسئلہ ہے؟ ہمارا کیا واسطہ. دیکھیے ان کا اپنا اختلاف تھا, وہ کہتے جی ہم جماعت اسلامی کو ووٹ نہیں دیں گے, تو انہوں نے نہیں دیا, ان کا مسئلہ ہے. اس میں پیپلز پارٹی کا کہاں سے عمل دخل آ گیا. اب حافظ صاحب اگر یہ دیکھیں کہ آپ پورے شہر میں دیکھ سکتے ہیں کہ حافظ صاحب نے اپنے نام کی کمپین چلائی ہے. پیپلز پارٹی نے کہیں پر بھی مرتضی وہاب کی کمپین نہیں چلی, پیپلز پارٹی کی کمپین چلی ہے. تو حافظ صاحب تو پہلے سے ہی میئر تھے. دیکھیے جی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جس کی قسمت میں میئرشپ لکھی اس کو مل گئی, ٹھیک ہے, کام کیجئے. آپ احتجاج کر رہے ہیں, ہمارا کام ہے کام کرنا, ہمارا کام احتجاج میں اپنے کام سے ہمیں جواب دینا ہے. میئر صاحب کو کام کرنا ہے, شہر میں کام کریں گے, ہمارے جتنے ٹاؤن میں چیئرمینز ہیں ان کو کام کر کر جواب دینا ہے. اور تھوڑا سا وقت, جب ظاہر سی بات ہے ابھی 2 دن ہوئے 3 دن, تو جب چلے گا تو چیزیں سامنے آ جائیں گی. جماعت اسلامی کا احتجاج کرنا بڑا پرانا وتیرہ ہے, کوئی آج کا نہیں. قاضی صاحب نے بڑے دھرنے لگائے اور جماعت اسلامی ہمیشہ مطلب آپ سمجھ رہے ہیں کہ اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا, کچھ نہیں ہوتا. ان کا کام ہے احتجاج ہے, وہ کرتے رہیے, ان کو کوئی ایسا ایشو نہیں ہے. آپ جناب کام کیجئے, آپ کے بھی جو ٹاؤن آپ کے حصے میں آئے ہیں آپ وہاں پہ کام کیجئے, آپ لوگوں کو بتائیے, ڈیلیور کیجئے. بھئی آپ کے پاس بھی تو آپ کا حصہ موجود ہوگا نا, تو آپ دکھائیے ان کو کام. عوام کہے گی ہاں جی دیکھیں اورنگی ٹاؤن میں کام نہیں ہوا, سینٹرل میں کام ہوا. کہتی ہے جماعت اسلامی تو ہمیشہ کہتی ہے کہ ہم ہر چیز کے اندر آگے آئے ہیں, کسی بھی آگے آئے ہیں. تو بات یہ ہے کہ اتنا خصوصی پیسہ خرچ کیا, ابھی تک محترمہ بے نظیر بھٹو شہید کی چلا رہی ہے. دیکھیں وہ ہماری لیڈر ہیں اور کیمپین نہیں چل رہی. ہم اپنے شہیدوں کو یاد رکھتے ہیں, ہم اپنے لیڈروں کو بھی یاد رکتے ہیں, اپنے کارکنوں کو بھی یاد رکھتے ہیں. ہم ایسا نہیں کرتے کہ جی ہم جو ہے وہ تو جماعت اسلامی میں, تو آپ پورے شہر میں دیکھیے بھی آپ حافظ نعیم کی ہی مہم چل رہی ہے. کہاں سراج الگ چلے گئے, کہاں ہر چیز کے اندر بات یہ ہے کہ ہماری پارٹی کے قائم ہے. ہم تو ان کارکنوں کو بھی یاد رکھتے ہیں جنہوں نے شہادت دی ہے, ہم ان کارکنوں کو بھی یاد رکھتے ہیں جنہوں نے جیلوں میں سیری کاٹی ہے. ہم تو یہ تو شہیدوں کی جماعت ہے, ہم تو اپنے شہیدوں کو ہمیشہ یاد رکھتے ہیں. ہم تو ان کو غم اور خوشی کے اندر بھی پاکستان پیپلز پارٹی کبھی نہیں بھولتی. بیوی ایسی بات نہیں, بات یہ ہو رہی تھی سلیم صاحب کہ دیکھیں اس وقت جو ہے وہ کراچی شہر ایک کھنڈر تو بنا ہوا ہے, ٹھیک ہے. سندھ کے اندر پیپلز پارٹی ایک طویل عرصے سے گڈھا بنا ہوا ہے, بالکل صحیح ہے, جس میں گرتے ہیں پھر نکلتے ہیں, گرتے ہیں پھر نکلتے ہیں. جی جی نکل بھی نہیں پاتے. اچھا جی جی ہاں آپ دیکھیں نا, میرا کہنا یہ ہے کہ دیکھیں میں تو بالکل ایک اس حوالے سے بات کر رہا ہوں کہ پیپلز پارٹی ایک طویل عرصے سے سندھ کے اندر حکمراں ہے. کراچی سندھ کا حصہ ہے, لیکن کراچی کا جو حال ہوا ہے وہ ہم آپ سب کے سامنے, اس پر رانا صاحب بھی اتفاق کریں گے کہ کراچی کے بے پناہ مسائل ہیں. آپ نے بھی جس طرح سے بات کی ہے اتفاق کیا ہے, میں نے شروع میں ہی پوزیٹیولی کہا کہ اب تو آپ کے ہاتھ میں ساری چیزیں ہیں, اب آپ لوگ کیا کریں گے. اب اسی لیے میں یہ بات کر رہا تھا کہ دیکھیں کہ اب ضرورت اس بات کی ہے کہ یہاں جو یہ شہر جو کھنڈر بنا ہوا ہے, یہاں جو احساس محرومی ہے جو اور گہرا ہوتا چلا جا رہا ہے وقت کے ساتھ, اس کو یعنی نارمل کرنے کے لیے, ان کے زخموں پر مرہم رکھنے کے لیے ضرورت اس بات کی ہے. آپ کے جماعت اسلامی کو دے دیں. نہیں میں یہ بات تو نہیں کر رہا, میں نے تو یہ بات نہیں کہی. میں تو یہ بات کر رہا ہوں کہ دیکھیے ہونا یہ چاہیے تھا کہ ان دونوں بڑی پارٹیوں کو مل کر بیٹھ کے, میں نے کہا کوئی کمیٹی بننی چاہیے تھی. یعنی پیپلز پارٹی, رانا صاحب تو یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اپنے اپنے حلقوں کے اندر کام کریں. پیپلز پارٹی ایک بڑی پارٹی ہے. میں نے کہا پیپلز پارٹی ایک بڑی پارٹی ہے اور یعنی سیاسی لوگ ہیں, سمجھدار لوگ ہیں, ایک طویل عرصے سے سندھ کے اندر بھی ان کی حکمرانی ہے اور اس وقت وفاق کے اندر بھی یعنی حکمراں ہے نا. اس کے باوجود مسائل اس طرح سے حل نہیں ہو رہے, اس پر عوام کا اتفاق ہے. عوام کے احساس محرومی کو دور کرنے کے لیے, کراچی کے مسائل کے حل کے لیے میرا کہنے کا مطلب اب یہ ہے کہ دیکھیں جو بھی کچھ ہے وہ تو اب عدالت کے اندر وہ ایک لڑائی ہو رہی ہے, وہ چلے گی. اس کے اندر کون جیتتا ہے کون ہارتا ہے کیا ہے, میں اس پر نہیں جا رہا. یعنی ٹھیک ہے بہت زیادہ سڑکوں پر جو ہے نا وہ احتجاج کرنے کے بجائے اس کو جو ہے وہ ایک سیاسی انداز سے اور ایک عدالتی حوالے سے ہونا چاہیے.
लेकिन एहसास महरूमी दूर करने के लिए मेरा कहने का मतलब ये है कि जब ये सिस्टम मुकम्मल हो गया है तो अब इन्हें कारकर्दगी का मुजाहरा करना चाहिए कि हम इनको लेके कह तो रहे हैं हम टाउनों को भी सारा देंगे, बजट देंगे, सब कुछ करेंगे। जमाते इस्लामी को हमने सबसे पहले आज से नहीं, शुरू से जमाते इस्लामी से हमारे रवाबित अच्छे रहे हैं और आज भी हम सियासी लोग हैं, हमारी मुखालफत नहीं है। हमने हमेशा उनको जब इलेक्शन हो रहे थे और इलेक्शन हो चुके तो हमने उनको ऑफर की कि आइए मिलकर गवर्नमेंट बनाते हैं, लेकिन बात है कि हमने हमेशा अपने दरवाजे खुले रखे और जमात इस्लामी ने हमेशा निकले हमें मतलब उन्होंने वो नहीं किया, तो ये उनका मसला है, हमने तो उनको कभी भी ऐसा नहीं किया। दूसरी बात ये है कि देखिए 19 तारीख को ये अभी हल्फ बर्दारी हुई है, अभी 2-4 महीने के अंदर आपको सारी चीज़ें नज़र आएंगी। जो गड्ढे जैसे अभी मैडम फरमा रही हैं वो सारे काम अंडर प्रोसेस हैं, वो मुकम्मल हो रहे हैं, तो वो आपको मुकम्मल होते हुए भी नज़र आएंगे, वो चीज़ें आपको साफ सुथरी नज़र आएंगी। थोड़ा सा वक्त लगेगा क्योंकि अभी 4 दिन तो गुजरे हैं, तो 4 दिन के अंदर तो चीज़ें अभी ठीक नहीं हो जाएंगी। तो जाहिर है कि सारे मामलात हैं इंशाअल्लाह। ऐसा नहीं है, मैं ये समझता हूँ कि अगर पीपल्स पार्टी कारकर्दगी नहीं दिखाएगी तो अवाम उसको वोट नहीं करेगी। मैं फिर आपसे वही बात कह रहा हूं कि देखिए कारकर्दगी की बुनियाद पर वोट होता है। अगर पीपल्स पार्टी ने अवाम की खिदमत नहीं की तो जाहिर सी बात है कि अब ये इलेक्शन आ रहे हैं अगस्त में या अगस्त के बाद जो इलेक्शन आ रहे हैं तो फिर आपको पता चल जाएगा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को वोट मिल रहा है या नहीं मिल रहा, अवाम मुतमईन है या नहीं है। तो ये तो पीपल्स पार्टी को काम करना है और इंशाल्लाह करेंगे। हमारा एक मिनिस्टर करेगा, एक काउंसलर करेगा, इंतजार कर रही थी आप लोग तो हुकूमत में कई सालों से, यही मैं बात कर रहा हूं। क्या सिर्फ मेयरशिप का इंतजार कर रहे थे? दूसरी बात, अगर मेयरशिप के ऊपर नहीं आते तो इसका मतलब यानी कराची कभी नहीं होता। आप राणा साहब ये 2 या 3 दिन की बात कर रहे हैं ना, तो इसका मतलब है कि मेयरशिप की वजह से सब जिस तरीके से आपने स्टार्ट में भी कहा कि जो खुदे हुए हैं रोड हैं, जाहिर है कि ये इलेक्शन आ गए तो वो चीजें रोक दी गई थी क्योंकि उसमें ये चीज आती है कि जी देखिए पीपल्स पार्टी जो है ना पहले काम करा रही वोट के लिए, वो चीजें रोक दी गई। बारिश अगर आ जाती है, अगर ये आ जाती है तो इशू यही आता है कि अगर कोई काम करता है तो ये कहता है कि जी देखिए ये जो है ना इस तरह बात ये है कि काम हो रहा है। कचरे की जहां तक बात है, मैं फिर आपसे वही बात कह रहा हूँ, कचरे के सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट वाले अपना काम कर रहे हैं। आपको कचरा बिल्कुल पर डे जो है 7 टन कचरा जो है ना वो होता है। दूसरे हवाले से बात करना चाहता हूँ। मैं ये देखें, मैं अभी गुज़िश्ता दिनों तुर्की गया, तुर्की के अंदर अभी वहां पर सदारती और पार्लिमानी जो है वो दोनों इलेक्शन साथ हुए हैं और 1 महीने के अंदर 2 मरतबा हुए और वहां पर जो है वो जो कास्टिंग रेशियो है वो 85% रहा, 85%। लेकिन यानी 1 महीने के अंदर 2 मरतबा पूरे मुल्क के अंदर वो इलेक्शन हुआ, वोटिंग हुई, लेकिन वहां पर ना हारने वाले ने धांधली का इल्जाम लगाया, ना जीतने वाले ने जो है वो इस तरह का कहा कि नहीं जी ये तो मेरा ही हक बनता था। मेरा कहने का मतलब ये, मैं सिर्फ किसी भी पार्टी पे मैं तनकीद नहीं कर रहा, मेरा कहने का मतलब ये है कि हमारा इलेक्शन कमीशन एक शहर का इलेक्शन कराने में भी उसके ऊपर इतने सारे इल्जामात लग जाते हैं, ये सारी बातें शुरू हो जाती हैं, एहतिजाज शुरू हो जाता है, इलेक्शन के ऊपर जो है वो सवालात उठने शुरू हो जाते हैं। ये तो एक रिवायत है हमारे, ये तो रिवायत आ गई, ये तो एक रिवायत है हमारे मुल्क की, इल्जाम लगाना, इल्जाम लगाना, क्योंकि काम तो किसी ने भी नहीं करना। हमने तो इतने सालों में यही देखा है, बचपन से हम बड़े हो गए, काम किसी ने भी नहीं किया उस तरह से जो हम बाहर मुल्कों में जाके देखते हैं। क्यों हमारे ही हुक्मरानों के बच्चे बाहर पढ़ने जाते हैं, उनके यहाँ स्कूल्स क्यों नहीं है या यूनिवर्सिटीज़ क्यों नहीं? क्योंकि चले उनके बड़े तो वहाँ पढ़ने गए थे लेकिन वो तो यहाँ बना देते अपने बच्चों के लिए यूनिवर्सिटीज़। ऐसा क्यों है? बिल्कुल सही बात है। देखिए जी, बात ये है कि सबसे पहली बात तो ये है कि ये मैडम ने जो बात की है ये खुद ही इसका जवाब दें। मैं क्या जवाब दूँ, आप बताएं। मेरी बात जब मुझे करने दीजिए। देखिए, जो लोग हुक्मरानों को तो बात करते हैं, मैंने अभी एक बात की कि जब पाकिस्तान में होते हैं तो हम पाकिस्तान की बड़ी वफादारी की बात करते हैं, हम पाकिस्तान के लिए जान और माल सब कुर्बान करते हैं, लेकिन जब रिटायर होते हैं तो पाकिस्तान में नजर नहीं आते, दफन भी बाहर होते हैं। मेरी बात सुनिए, पॉलिटिशियन कोई भी हो वो मरते भी इसी मुल्क में,
जेल भी इसी मुल्क में काटते हैं, दफन भी इसी मुल्क में होते हैं, और हम जो लोग इस मुल्क की कसम खाते हैं कि जी हम इसके दिफा को इंसाफ हम करते हैं, और वो इसी मुल्क की भारी भारी तनख्वाहें लेते हैं, और वो इस मुल्क में दफन होना पसंद भी नहीं करते, वो दफन भी जो है ना बाहर होना पसंद करते हैं। मैं ये बड़ा अफसोसनाक अमल है, मैं ये समझता हूं कि ये इख्तलाफ, ये महाजराई खत्म होनी चाहिए, हम सबको एक टेबल पर आना चाहिए और हमें इत्तेफाक करना चाहिए। हमें अपने मुल्क में, मैंने अपनी पहली बात में कही ये बात, मैंने पहले कही ये बात कि जी जो हमारे मुल्क में महाजराई है, ये महाजराई नहीं होनी चाहिए। हमें क्योंकि इसलिए कि हम कब तक लड़ते रहेंगे, हम कब तक इल्जामात लगाते रहेंगे, हम कब तक जो है ना एक दूसरे की हार जीत को तस्लीम चैलेंज करते रहेंगे। इससे मुल्क को नुकसान होता है, इससे रियासत को नुकसान होता है। हमें तस्लीम करना चाहिए एक दूसरे को। ये बाजाराई की सियासत, ये इल्जामात की सियासत दफन होनी चाहिए। ये हम सबको चाहिए कि हम कब दफन करेंगे, लेकिन कोई तो पहल करे, कौन करे? कोई तो पहल करे। हमने बड़ी पार्टी पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी ने, मुझे आप बताइए, पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी ने कभी भी हमेशा रिकंसिलिएशन की सियासत की है। हमने कभी भी किरदार कुशी को पसंद नहीं किया। हमने हमेशा जो है ना, जितने भी आप देखें पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी का टेलीवर रहा है, आसिफ अली जरदारी को 12 साल जेल के अंदर रखा, बेनजीर साहिबा के साथ कितने इल्जामात लगाए, फिरहाल तालपुर साहिबा को जेल में डाल दिया। हमने कभी भी इंतकाम की सियासत को पसंद नहीं किया। हमने फिर भी कहा, हम आज भी कहते हैं कि जो खान साहब के साथ जो लोग ये कर रहे हैं, मैंने कई अपने चैनलों में कहा कि जी खान साहब जो ये देखे कि जो गुफ्तगू हुई है इसके पीछे माइंडसेट कौन था, उसके खिलाफ कार्रवाई करें। ये जो गरीबों को परेशान किया, इनको खुदा के लिए माफ कर दें, क्योंकि ये बच्चे हैं, ये बेटियां हैं, ये हमारी कौम है। इसको ये कि इनको इस माहौल पर तैयार किसने किया, उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाए। आपने स्टार्ट में बहुत बड़ी बात की कि भाई हम जो है एक मिसाल कायम करें। वो मिसाल कौन कायम करेगा? आपकी तो 18 साल से जिस तरह मुर्तजा भुट्टो जिसने कहा, आपने कहा कि सादगी अपनानी चाहिए, पानी के ऊपर बहुत सारी मीटिंगें होनी चाहिए, ये सारा आगाज कौन करेगा? आप देखिए, तो इसी तरीके से आपके प्रोटोकॉल देख लें, कितनी बड़ी बड़ी प्रोटोकॉलों के हवाले से। देखिए, मैंने आपको यही अल्फाज कहा कि देखिए हमें चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी पाकिस्तान का मुस्तकबिल है, इनसे ही इनको आगाज करना चाहिए। यही इस फैसले को लेकर चले ताकि क़यामत तक लोग याद रखें। बात यह है कि यहां तो लोग वज़ीर-ए-आज़म हाउस को भी यूनिवर्सिटी बनाने आए थे, या तो गवर्नर हाउस को भी तफरीही मुकाम बनाने आए थे। वहां क्या हुआ? उन्होंने कुछ नहीं किया। तो मैं अपने चेयरमैन से गुजारिश करता हूं कि चेयरमैन साहब, आप ये बेड़ा उठाइए, आप ये सख्त फैसला लीजिए। आप सबसे पहले अपने ऑफिस, हमारे जो पार्टी के ऑफिस हैं, हमारे जो सबसे वहां से शुरू कीजिए, ताकि ये चीजें आप जब शुरू करेंगे तो इंशाल्लाह गवर्नमेंट के अंदर भी ये चीजें। देखिए, मैं इसमें ये कहना चाहता हूं, सबसे पहले तो प्रोटोकॉल इतना बड़े मैं आपसे यही गुजारिश मैं तो ये ऐलान चाहता हूं कि देखें, इस मुल्क के अंदर होता यही है कि जो यहाँ की अशराफिया है ना, वो अपनी मराद कम करने के लिए तैयार नहीं होती। वो अपने अलल्ले तलल्ले और अयाशियां जो है ना, उनको खत्म करने के लिए तैयार नहीं होती। अपनी मराद पे कोई कदगन लगने और लगाने के लिए तैयार नहीं होती। और जो लाखों रुपए तनख्वाह ले रहा है, जो करोड़ों रुपए तनख्वाह ले रहा है, उसका घर भी फ्री है, उसका पेट्रोल भी फ्री है, उसकी गाड़ी भी फ्री है, उसको जो है मुलाजमीन भी मिले हुए, उसके बिजली का बिल भी फ्री है, उसका गैस का बिल भी फ्री है। और जो गरीब आदमी है, जो 15,000 और 20,000 और 25,000 रुपए तनख्वाह ले रहा है, उसने जो है वो सारे टैक्सेस भी देने हैं, सारी ड्यूटियां भी देनी है, सारे बिल भी देने हैं, सारी जो चीजें हैं, यानी उसको सब्सिडी भी खत्म की जा रही है, उससे जो है वो हर तरह की चीज छीनी जा रही है। और फिर कहा जा रहा है कि साहब आप जो है ना मुल्क से जो है वो हुब्बुल वतनी का जो है वो नारा लगाए। देखिए, इस मुल्क का अलमिया ये कि इस मुल्क के अंदर, इस मुल्क के अवाम में बड़ा पोटेंशियल है, लेकिन इस मुल्क को 75 साल से जो यहां पर हुक्मरान रहे, माजरत के साथ जो भी हो, यानी आप देखें कि कोई भी तबका हो, यानी जो अशराफिया है उसके अंदर सारे शोबे आ जाते हैं। मैं तो कहता हूं कि सब के सब नाकाम साबित हुए। ये जो काले अंग्रेज हैं, इन्होंने इस मुल्क को इनको क्या करें? नहीं, यानी इनको सोचना चाहिए। मैं और ये यहाँ पर अवाम के नुमाइंदे बन के बैठे, अवाम की ये आवाज है। आप बताएं, इस वक्त अवाम ये नहीं सुनना चाहती कि क्या होगा, किस तरह दोस्ती होगी। अवाम ये चाहती है जो इस वक्त हुक्मरान है वो माशी मुस्तहकम करने के लिए जो है उसको इस्तेहकाम के लिए क्या करेंगे। अब क्या करेंगे? अवाम के साथ तो ये होता है, एक धुन चलती है, उसके पीछे भी अवाम ये नहीं सुन रही कि ये नहीं सोच रही इस बारे में कि कौन एहतजाज कर रहा है,
کون میئرشپ کے لیے وہ اویل کرنا چاہ رہا ہے. عوام یہ سوچ رہی ہے کہ یہ ملک کیسے چلے گا. عوام کو تو کام چاہیے, کارکردگی چاہیے, ملازمت چاہیے, بجلی چاہیے, پانی چاہیے, جو سہولتیں نہیں ہیں اس ملک میں. اور یہ کراچی شہر کی بات ہو رہی ہے, یعنی 12 اور 14 گھنٹے کی گرمی کے اندر لوگ کراچی شہر کی بات ہو رہی ہے, اور یہ عوام کی آواز ہے, اور یہ حکمرانوں کو جواب دینا پڑے گا. یہ اپنی اس بات کو چھوڑ دیں کون آنا چاہتا ہے کون نہیں, وہ صرف یہ بتا دیں یہ ملک کیسے چلے گا, اس میں معاشی استحکام کیسے آئے گا. یہ ہے ہمارا سوال بس. اس میں عوام کا بھی قصور ہے نا کہ جب فیصلہ کرنے کا وقت آتا ہے تو وہ اکثریت ان کی ہے زیادہ تر سندھ میں, تو ان لوگوں نے اتنے سال حکومت کی ہے, تو یہ لوگ تو جواب دہ ہیں عوام دیکھیں بات یہ ہے کہ اس میں نے بار بار ظفر صاحب نے بھی میری بات کو انڈوز کیا. میں آپ سے پھر ایک بات یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ سب لوگوں کا, ہم عوام کا اور حکمرانوں کا, جب تک ہم ایک پیج پہ نہیں آئیں گے, ہم سادگی نہیں اپنائیں گے, ہم اس مہنگائی کا مقابلہ نہیں کر سکتے, ہم اس بے روزگاری کا مقابلہ نہیں کر سکتے. ہمیں سادگی اپنانا ہوگی, ہمیں حکمرانوں کو بھی عوام کو بھی. عوام حکمرانوں سے زیادہ شاہ خرچیلی ہے, حکمران عوام سے زیادہ شاہ خرچیلے ہیں. بات یہ ہے کہ ہم جو ہے غربت کا رونا روتے ہیں. ایک ایک گھر کے کچن کے اخراجات تو آپ دیکھیے کتنے اخراجات کرتے ہیں ہم کتنے پان گٹکا بیڑی, یعنی کہ فاضل اخراجات کتنے کرتے ہیں. کبھی کسی نے سوچا؟ میں نے آپ سے گزارش کی, دیکھیں آپ کو یہ آپ کو, میں بالکل نچلے طبقے کا آدمی, مجھے پتا ہے ایک آدمی کام نہیں کر رہا, 200 روپے روز خرچ کر رہا ہے, کیوں, کہاں سے؟ کوئی یہ شخص سوچنے کو تیار نہیں. ایک حکمران ہے, دیکھیں یہ سب کاروبار ہے, یہ دسترخوان بزنس ہے, یہ دسترخوان عوام کی خدمت نہیں ہے, یہ دکھا کر بزنس ہو رہا ہے جناب. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, تحقیق کریں اس کے اوپر, یہ بزنس ہے. اور دوسری بات, جتنے ہمارے بڑے بڑے لوگ ہیں, جتنے بڑے بڑے لوگ ہیں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اپنے گھر کے اندر اتنے ملازمین نہ رکھے, اتنی گاڑیوں میں رکھے. میں گزارش یہ کر رہا ہوں کہ یہ جو بڑے بڑے لوگ ہیں یہ اپنے گھر میں 20 ملازم نہ رکھے, یہ 20 گاڑیاں نہ رکھے, یہ سادگی اپنائیں. انشاءاللہ یہ ہم چھوٹے گی سب کریں گے. آپ بھی کریں, بجٹ آتا ہے تو غریب پہ مزید ڈیوٹی لگ جاتی ہے, بجٹ آتا ہے تو اسی کے حوالے سے بس اس کے بعد میں پروگرام اینڈ کی طرف لے کے جا رہا ہوں. جی, کوئی ایسا ایک جملہ جو اس وقت آپ کوئی میسج کے حوالے سے دینا چاہ رہی ہیں؟ دیکھیں, میں نے شروع میں ہی پازیٹیولی کہا کہ ان لوگوں کا کنٹرول ہے ہر چیز کا, اور اس وقت حکومت میں تو یہ پہلے سے تھے. یہ میئرشپ تو ایک صرف کہہ لیں کہ ان کا میئر آ گیا ہے ماشاء اللہ سے پیپلز پارٹی کا. مرتضیٰ وہاب صاحب سے کافی امیدیں ہیں ہمیں, اور ہم یہی چاہتے ہیں, عوام یہ چاہتی ہے. میں اپنی بات نہیں کروں گی یہاں بیٹھ کر, میں عوام کی بات کروں گی. عوام یہ چاہتی ہے ان کی سڑکیں پکی ہوں, وہ گھر سے نکلے تو گڈھوں میں گاڑیاں نہ گریں, ان کے گھر میں بیٹھے ہوئے ہوں تو لائٹ آ رہی ہو, پانی مل رہا ہو, ٹینکر کا خرچہ نہ ہو. یہ سب چیزیں یہ حکومت کر دے ان لوگوں کے لیے. کوئی کچھ کہنے کا آپ بتائیں نا, کوئی وجہ کیا ہو؟ ٹھیک ہے رانا صاحب, آخری جملہ. جی بالکل, عوام کو بڑی امیدیں وابستہ ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی انشاءاللہ عوام کی مشکلات کو دور کرے گی, اور ہم بھرپور کوشش کر رہے ہیں, اور آپ کو یہ چینج نظر آئے گا. مرتضیٰ وہاب شہر کی خدمت کرے گا, اور جتنے ٹاؤنز ہیں, میں کہتا ہوں جماعت اسلامی کے لوگ ہوں, پی ٹی آئی کے لوگ ہوں, پیپلز پارٹی کے لوگ ہوں, پیپلز پارٹی سب کو مساوی حصہ دے گی اور سب کو گلے لگائے گی, الیکشن بھی کروائے گی. بالکل, الیکشن وقت پہ ہونے چاہیے. یہ ہماری, میں نے پہلے کہہ چکا ہوں, الیکشن سے ہم رائے اختیار نہیں کریں گے, نہ کسی کو کرنے دیں گے. میں تو صرف ایک بات یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارے جو حکمراں ہیں, ہمارے جو سیاستدان ہیں, ان کو اقتدار برائے اقتدار نہیں بلکہ اقتدار برائے خدمت ملک کی اور قوم کی, رانا صاحب آپ کو بہت اپنا موٹو جب تک یہ نہیں بنائیں گے, نظام نہیں بنائیں گے, سیاسی پارٹیاں نہیں بنائیں گی, انہی الیکٹیبلز کے پیچھے بھاگیں گے, انہی الیکٹیبلز کے بنیاد کے اوپر وہ کریں گے, تو کیسے مسئلہ حل ہوگا؟ ظفر صاحب آپ کو بہت شکریہ. ناظرین, آپ دیکھ رہے تھے ہمارے پروگرام, اور ہم بھی یہ کوشش کرتے ہیں کسی طرح بھی جو ہے ہم وہ اویئرنیس دینے کی کوشش کریں. ہم سب کو اپنے اپنے حصے کا کام کرنا, اور ہم سب کو اپنا احتساب کرنا, اور سب کو مل کر جب آپ اپنا احتساب کریں گے تو انشاءاللہ پاکستان ضرور ترقی کرے گا. انہی الفاظ کے ساتھ دیجیے مجھے اجازت, انشاءاللہ زندگی رہی اللہ لائے, تو پھر آپ سے ملاقات کا شرف حاصل کریں گے. اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ.